वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं तो आए और भी लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? शाहीन। क्या करती हैं आप? मैं जॉब करती हूँ। सामने देखें। ओके, मुझे बताएं वो क्या चीज़ है जो सिर्फ बिल्ली के पास होती है और किसी जानवर के पास नहीं होती? बिल्ली के पास होती है। क्वेश्चन चेंज। अच्छा, बिल्ली के पास है छिछड़े, बाकियों के पास जंपिंग। क्या शेयर करो? मैं सॉन्ग वे तू लौंग वे मैं लाची, तेरे पीछे आ गवाची, तेरे शेके ने मारी कुड़ी कच दी कवारी, वे मैं चंबे दे बहारा वाली शाम, वे मुंडिया संदली संदली नैना बिच तेरा नाम, वे मुंडिया संदली संदली नैना बिच तेरा नाम, वे मुंडिया। जबरदस्त, लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए गए। थैंक यू सो मच। यू वेलकम। जी नाजिन, सॉन्ग सुना, किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? हाँ जी, अली हैदर। क्या करते हैं आप? हाँ जी, मैं नीचे जॉब करता हूँ। ओके, ठीक हो गया। चलिए मुझे बताएं, दुनिया में सबसे ज्यादा मोबाइल फोन्स कहाँ पर इस्तेमाल होते हैं, किस मुल्क में? बेसिकली मेरी नज़र में सबसे ज्यादा पाकिस्तान में मोबाइल फोन अलाउड यूज भी होते हैं। नहीं, कहीं और सोचो। मैम आजकल जितनी अवेयरनेस हुई है, पैकेजेस होते हैं और काफी सब कुछ होता है। मुल्क का नाम बताओ। मुल्क का नाम यही। चलो क्या सुनाओगे? जी मैं आपको नाद सुनाऊंगा। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह, ओज पाना मेरे हुजूर का है, ओज पाना मेरे हुजूर का है, अर्श जाना अर्श जाना मेरे हुजूर का है, और अर्श से भी परे वो हो आए आना जाना मेरे हुजूर का है, ओज पाना मेरे हुजूर का है। जज़ाकअल्लाह। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गए, बहुत शुक्रिया। बहुत प्यारी आवाज़ है आपकी। जी नाज़रीन, बड़ा अच्छा लगा हमने इनसे नाज़ सुनी, किसी और से बात करें। अच्छा, आपने कहा? वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है? शान अली। आपका नाम? आयत। कौन सी क्लास में? प्रेप। फ्रॉक तो बड़ा अच्छा पहना, कहाँ से लिया? मम्मा ने डिजाइन। ओके जी, आपकी क्या लगती? मेरी भांजी है। भांजी है, चले। आपने 12 दफा बोलना कच्चा पापड़ पक्का पापड़, रुकना नहीं अभी नहीं भाई, सामने देखो। और कच्चा पापड़ पक्का पापड़, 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 कच्चा पापड़ पक्का पापड़। टैपिंग करो अपने लिए, मेहरबानी। क्या सुनाएंगे आप? Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world go high, like a diamond in the sky. Wow! Very nice, beta. Lahore News ki taraf se aapke liye gift. Thank you. Ji, Nazin, bahut pyari bachchi thi, bada maza aaya. Kisi aur se baat karte hain. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। का नाम? मिसेस सदीक। मोहम्मद सदीक। अबू बकर सदीक। सी क्लास में? क्लास 5। आप क्या करते हैं? जॉब करता हूँ। हाउस वाइफ। मुझे बताएं वो कौन सी सब्जी है जिसको खाने से इंसान बूढ़ा नहीं होता, मतलब कि देर से बूढ़ा होता है? देर से बूढ़ा भिंडी तोरी। भिंडी तोरी।
भिंडी नहीं आता होगा क्या शेयर करेंगे मैं कोफ्तों की रेसिपी शेयर करूँगी कीमे को अच्छी तरह साफ कर लें और साफ करके उसको जो है ना उसमें चने का पाउडर और कोफ्ता मसाला डाल के प्याज डाल के और उसको अच्छी तरह जो है ना वो मैश करके मिक्स करके उसको अच्छी तरह जो है बॉल्स बना लें बॉल्स बना के फ्रिज में फ्रीज कर लें और फिर मसाला तैयार करके उसके बाद उनको कोफ्तों को उनमें भून लें और अगर चाहें तो आप आलू भी ऐड कर सकते हैं अंडे भी ऐड कर सकते हैं और दम पे रख दें और गार्निश के लिए हरा धनिया और अदरक वगैरह ऊपर छिड़क दें सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्ला सल्लम अलैका या हबीबल्ला काश मैं दो रे पयंबर में उठाया जाता काश मैं दो रे पयंबर में उठाया जाता काश जिसको सरकार के मेंबर में लगाया जाता काश मैं दो रे पयंबर में उठाया जाता एरेत के मुझे जाके सरकार के कदमों में बिछाया जाता काश मैं दो रे पयंबर में उठाया जाता जजाक बहुत प्यारा बच्चा था और बड़े दिल से बड़े प्यारे तरीके से सनात सुनाई किससे और सुनाते अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम आपका नाम शाह हुसैन शाह हुसैन शाह हुसैन कौन सी क्लास में मैं 4 3 क्या करते हैं बिजनेस अपना मुझे बताएं उस फल का नाम जिस फल के नाम पे लोग अपने बच्चों के भी नाम रखते हैं अंगूर किसने आपने कभी देखा किसी का नाम अंगूर हो नहीं अक्सर बच्चे गोरे चिट्टियों को कहते हैं अंगूर है रियल नाम रखते हैं रियल कुछ और पूछते हैं क्या शेयर करना है आप लोगों ने शेयर सुना देते हैं सुनाए कभी कभी बाज़ार से खाली हाथ लौट आता हूँ कभी पैसे नहीं होते तो कभी ख्वाहिश नहीं होती थैंक यू सो मच लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए शुक्रिया जी नाज़रीन किसी और से बात करते हैं अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम आपका नाम सईदा बिलाल क्या करती हैं आप मैं हाउसवाइफ हूँ बेटा आपका क्या नाम है अनंता स्कूल जाती है कौन सी क्लास में ओके जी चले मुझे बताएं मेरा आपसे सवाल है कि इंग्लैंड के प्रेसिडेंट का नाम क्या है आइडिया नहीं
کیا شیئر کریں؟ میں یہ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ اکثر ہمارے بال مطلب کہ بہت زیادہ رف ہوئے ہوتے ہیں اور اس کو کنڈیشنر وغیرہ کی ضرورت ہوتی ہے. اس کا سمپل حل یہی ہے اگر ہم دہی میں انڈا ڈال کے اگر ہم اپنے بالوں میں ویک میں ایک بار استعمال کریں تو ہمیں کنڈیشنر وغیرہ کسی کے لیے چیز کی ضرورت نہیں پڑے گی اور ہمارے بال بہت زیادہ سافٹ ہو جائیں گے. اور میم آپ کا ڈریس بہت پیارا ہے. بہت شکریہ. اور آپ نے بھی کچھ سنانا ہے جناب؟ Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the western sky, like a diamond in the sky. Wow! Thank you. You're welcome. Lahore News ki taraf se aap logon ke liye gift. تھینک یو. جی ناظرین بہت پیاری فیملی تھی, انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے چیزیں شیئر کی. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ شمائلہ. پڑھتی ہیں آپ؟ میں ٹیچنگ کرتی ہوں. پڑھاتی ہیں؟ میں کے جی کو پڑھاتی ہوں, بچوں کو پڑھاتی ہوں. اچھا سامنے رہ گئے. اچھا بچوں کو پڑھانا مشکل نہیں ہے؟ نہیں, ایزی ہے. انوائنگ نہیں ہوتے, تنگ نہیں کرتے؟ نہیں بالکل. چلے مجھے بتائیں انار کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ اس کو انار کو, انار کو اومی کا کیا کیا پومی کیا پومی پومی کیا. چلے جی چھوڑیں, کیا شیئر کریں گی؟ میں آپ کو ریسیپی شیئر کروں گی سب. میں آپ کو بریانی کی ریسیپی شیئر کروں گی. سب سے پہلے آپ چکن کو لیں, اس کو واش کریں اور لہسن ادرک پیاز کو, پیاز کو براؤن کریں اور لہسن ادرک ڈال کے اس کو فرائی کریں آئل میں. تو پھر آپ اس کو اچھی طرح سے میلٹ کریں اس میں, اور پھر آپ رائس کو آدھا گھنٹہ پہلے بھگوئیں اور پھر اس کو ابال لیں اور پھر اس کو دم پہ لگا دیں. آپ کی ریسیپی زبردست. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے تھینک یو. مجھے آپ بہت پسند ہیں. یو موسٹ ویلکم. تھینک یو. جی ناظرین بڑا مزہ ہے, انہوں نے بہت اچھی ریسیپی بتائی. اور کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے؟ انعام یونس. کیا کرتے ہو؟ بیلڈنگ کا کام کرتے ہیں ابھی تو. ویری نائس. چلے جی مجھے بتائیں, اسٹڈی چھوڑ دی ہیں؟ ہاں جی اسٹڈی چھوڑ دی ہے. چلو کوشش کرو دوبارہ سے اسٹارٹ. یہ ہابی ہماری ہے. کوئی بات نہیں, پر پڑھنا بھی ضروری ہے. کوشش کرو دوبارہ سے پڑھائی شروع. ٹھیک ہے. اوکے شاباش. چلے جی مجھے بتائیں کہ سائیکل دنیا میں سب سے پہلے کہاں پر چلائی گئی تھی؟ امریکہ میں. نو. جاپان میں. نو. پاکستان میں. نہیں. کیا سنائیں گے؟ سانگ. جویں ہائیڈرولکس نال فکس میری کار, تیرے کار تے بار ٹپن لگیا, تیری دیوار ہائی سپیڈ جے سٹریٹ ریڈ سائن تے لاوانا بریک, تیرے پیار چ گڈی وی میری چھالا مارے وے باؤنس باؤنس ہو ہو ان پیچھے پیچھے پلس کرے شور, گڈی چلے انی تیز مینوں دکھے نہ کچھ ہور, ان بنا حق باک باک منڈے کرن مینوں بور, مترا نے پھر کاٹ دی ٹور, جڑے قلم لکھے گیت میرے سارے ہٹ, جڑے پلنگ تھلے نوٹ تیرے کاؤنٹ چ فکس سائنٹیفک شاعری فیوچرسٹکس نے ٹرکس, میرے بول جی میں کیا میٹرکس, میرے بول جی میں کیا میٹرکس. زبردست. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ اریبا. کیا کرتے ہو؟ میں نائنتھ کلاس میں اسٹڈی کرتی ہوں. اوکے اریبا مجھے بتائیں کہ انگلینڈ کے پریزیڈنٹ کا نام کیا ہے؟ ابھی تک ہم نے پڑھا نہیں اس بارے میں. اوکے مجھے بتا دو, میں آپ کو ایک ٹاسک دیتی ہوں, وہ بولو. ٹھیک ہے. اسٹوپڈ سپرسٹیشیس. یہ آپ نے تیز تیز بولنا ہے. سپرسٹیشیس کیا ہوتا ہے؟ مجھے تو آج پتا چلا سپرسٹیشیس کیا ہوتا ہے. نہیں اسٹوپڈ سپرسٹیشیس. سپرسٹ پھر سپرسٹیشیس ہو گیا. اسٹوپڈ سپرسٹیشیس. Stupid superstitious, stupid superstitious, stupid superstitious, stupid superstitious. کیا شیئر کروں؟ میں بیوٹی ٹپ شیئر کروں گی. ایلو ویرا جیل کے اندر آپ لیمن میٹ کر کے لگائیں تو آپ کے ہیئرز اسے بہت اچھے ہو جائیں گے. ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ.
थैंक यू. यू वेलकम जिनाजिन. इन्होंने अच्छी अटेम्प्ट की. जिनाजिन टाइम हो गया है ब्रेक का, सो लेट्स हैव अ ब्रेक.